अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़। आज आवाज़ बनेंगे शाह महमूद कुरैशी की, इमरान रियाज की और जो जेल में लोग हैं उनकी। सुनते हैं शाह साहब क्या फरमाते हैं। जी। नीयत साफ है, दामन साफ है, बेकसूर है। अल्लाह के लिहाज है, वो जब चाहे दिन बदल सकता है, वो जब चाहे फैसले पलट सकता है। इसलिए मैं कहता हूँ न करना गुनाहों की सजा पाने फिर भी साहब तुझसे उम्मीद पा रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, ये देखें कि हमारे जो लोग जेलों में हैं उनकी किस्मत देखें बेचारों की, कि वो उन्हीं लोगों से इंसाफ की तवक्को रख रहे हैं जहाँ पे आज तक इंसाफ नहीं मिला। शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारजा रहे हैं पाकिस्तान के, इमरान खान वज़ीर आज़म रहे हैं, और जो जेल में इनके साथ सलूक किया जा रहा है, कैद तन्हाई में रखा जाता है। सारा दिन आप अंदाज़ा लगाएं कि आप जेल में बैठे हुए हैं, ना आपके पास मोबाइल है, ना आपके पास अखबार है, ना आपके पास कोई खबर है, और जुल्म की ये इंतहा है कि ज़हनी तशद्दुद किया जाता है। ये बहुत बड़ा जुल्म है पाकिस्तान में। आज ही मेरी यकूब साहब से बात हुई, एक प्रोग्राम हमने रिकॉर्ड किया लेकिन मैं नशर नहीं कर सकता क्योंकि यकूब साहब का बड़ा मसला है कि वो कंट्रोल में नहीं रहते। वो कहते हैं मैं फ्रांस जेल में रहा हूँ क्योंकि कोई पेपरों का मसला था वहाँ पे, तो हमेशा हमें उन लोगों के साथ रखा जाता था जो एक ज़बान बोलते हों, ताकि हमारा जो वक़्त है वो अच्छा गुज़र जाए। इंसानी हकूक़ का ये ख़्याल रखा जाता था। मगर पाकिस्तान जो कि आप सब के इल्म में है कि कहा जाता है तो है किताबों में कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, मगर वहाँ पे क्या जुल्म होता है। जेलों में किस तरह किसी मुल्ज़िम को बुलाया जाता है, अगर उसने जुर्म भी किया तो उस पे कैसा तशद्दुद किया जाता है, जुर्म नहीं भी किया तो तशद्दुद किया जाता है। अगर जुर्म नहीं किया तो तशद्दुद करके ये कहा जाता है कि तुम बोलो कि तुमने ये जुर्म किया। इमरान रियाज आप सबके इल्म में है कि 22 किलो वज़न कम हो गया, 22 किलो वज़न कम हो गया, और उसके ऊपर जो तशद्दुद किया गया, अभी मैं आपको थोड़ा-सा उसका बता देता हूँ। बोलने में दुश्वारी है, बोलने में मुश्किल है, और उसको कहा गया कि मुँह बंद रखना वरना ये तो कुछ भी नहीं, अगली दफ़ा आओगे तो इससे ज़्यादा तशद्दुद किया जाएगा। पुराने ज़माने में हम सुनते थे कि ऐसे-ऐसे जाबर बादशाह होते थे जो संदूक में बंद कर देते थे, ऊपर कील कब्ज़े लगा देते थे, फिर आहिस्ता-आहिस्ता उसे बंद करते थे और इंसान की जान इस तरह निकलती थी। ये उन्हीं की नस्ल में से आज भी लोग, ये नहीं कि वो नस्ल ख़त्म हो गई, आज भी वही नस्ल चल रही है। ऐसे लोग आपको मिलेंगे जिनके दिल में रहम नहीं है, जिनके दिल में ये नहीं है, उनको सिर्फ़ ये है कि हमने किस तरह ज़ुल्म करना है। जिस तरह नेक लोगों की आज भी नस्ल चल रही है, इस तरह बद लोगों की भी नस्ल चल रही है। ये कलमा पढ़ लेना कि ला इलाहा और मैं मुसलमान हूँ, ये मेरा हक काफ़ी नहीं है। आज अगर आप यूरोप में देखें कितना बड़ा भी आपने जुर्म किया, मगर इंसानी हकूक़ का यहाँ पे ख़्याल रखा जाता है। हमारी तरह नहीं कि बगैर जुर्म के। अब ये शाह महमूद कुरैशी को मजबूर कर रहे हैं कि आप ऐलान करें और आप जनाब बताएँ कि मैं इमरान खान का साथ छोड़ रहा हूँ, तो आपके तमाम मुकदमा ख़त्म हो जाए। जिन लोगों ने ये ऐलान किए वो दोबारा जेल में आपको नज़र नहीं आए। एक तरफ आज ही चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का एक बयान था, कल मैंने डाल दिया कि यहाँ पे अदल और इंसाफ वो उसका बोलबाला है, कुछ इस तरह का खुलासा था। झूठ फरेब की दुनिया में कहाँ अदल और कहाँ इंसाफ आप ढूंढते हैं? कौन सा इंसाफ, कौन सा अदल, कहाँ का अदल? अदालतें बेबस कर दी गई है, अदालतों को ऐसे काम पे लगा दिया गया है जो मेरा ख्याल है कि अब दोबारा कभी भी पाकिस्तान में यह वक्त लगेगा कि कभी अदल का नाम आप सुनेंगे। ऐसी जगह अदालतों को पहुंचा दिया गया है, जजों को ऐसे कामों में लगा दिया गया है कि जजों के ऊपर भी डर और खौफ के ऐसे इस वक्त बादल मंडला रहे हैं कि वो निकल नहीं पा रहे। एक जगह से ये भी हमारे पास इतला है कि लिख के भेज दिया जाता है कि आपने ये फैसला करना, वो फैसला कर देते हैं। जिन लोगों को उठाया गया है उनको ऊपर जो जुल्म की इंतहा हो रही है, शेख रशीद है, उस्मान डाल है, एक बुल टीवी का है, जितने लोग भी हैं
ان کو جہاں بھی رکھا جاتا ہے الٹا لٹکا دیا جاتا ہے، تشدد کیا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، اور کھانا نہیں دیا جاتا، واش روم نہیں جانے دیا جاتا، ننگا کر دیا جاتا ہے، ان کے کپڑے اتار دیے جاتے ہیں، وہ تمام کام کیے جاتے ہیں جس کی انسانیت اجازت۔ آج یورپ بھی خاموش ہے پاکستان کے حالات پہ، امریکہ بھی خاموش ہے، کینیڈا بھی خاموش ہے، مگر ہماری عوام بھی خاموش ہے۔ ہماری عوام میں اب یہ جرت نہیں رہی، کیونکہ یہ میسج جو دیے جاتے ہیں، جو عمران ریاض کے ساتھ ہوا، اگر اس کا میڈیکل کرایا جائے، اس کو پتہ نہیں کون کون سے انہوں نے ٹیکے وغیرہ لگائے ہیں، اگر کسی یورپ کے ملک میں اس کا علاج کروایا جائے تو آپ کو پتہ چلے کہ اس کے خون میں کیا کیا ہے۔ پاکستان میں تو آپ کو پتہ ہے جو بھی رپورٹ آئے گی وہ من پسند کی آئے گی، اور کوشش یہ ہوتی ہے، دھمکیاں یہ دی جاتی ہیں کہ آپ کو اس طرح موت دیں گے کہ آہستہ آہستہ آپ کسی بیماری میں مبتلا ہو جائے اور پھر آپ کی موت ہو جائے۔ پاکستان میں اکثر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، کسی کو ہارٹ اٹیک ہو گیا، کسی کو کچھ، ابھی عمران ریاض کا بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ اگلے دنوں میں اس کے ساتھ کیا ہو جائے، ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے اس کے ساتھ، کون سی اس کو وہ میڈیسن وغیرہ دیتے رہے ہیں، کیا چیزیں دیتے رہے ہیں، کس طرح اس پہ ظلم کرتے رہے ہیں، یہ تو عمران ریاض بتا سکتا ہے، مگر وہ بتائے گا نہیں۔ وہ اس لیے نہیں بتائے گا، ہو سکتا کوئی ویڈیو آڈیو وہ بنا دے، لیکن ظلم اس پہ اتنا کیا گیا ہے کہ وہ بیچارہ اس حالت میں پہنچ چکا ہے، جو اس کی حالت آپ دیکھیں، اس کی صحت دیکھیں۔ یہ وہ بندہ تھا جو غریبوں کی مدد کے لیے جب سیلاب آیا تو اپنا کیمپ لگا کے ٹرک لے کے جاتا تھا، مگر ہمارے پاکستان میں غریبوں کی مدد کرنا بھی گناہ ہے، کیونکہ اگر غریبوں کو ہوش آ گیا، غریبوں کا جو کھانا پانی چل گیا، پیٹ بھر کے ان کو کھانا ملنا شروع ہو گیا، تو وہ ان لوگوں کے لیے کہاں جلد سے جلوس نکالیں گے، کہاں ان لوگوں کے لیے وہ سڑکوں پہ ذلیل و خوار ہوتے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ غریب ہمیشہ اسی طرح ایک بریانی کی پلیٹ کے پیچھے لگا رہے، اور ہم اپنے جو بھی پکنک ہے، اپنی زندگی جو شراب اور شباب کی محفلیں ہیں اس کے ذریعے زندگی گزارتے ہیں۔ پاکستان میں سچ بولنے والے صحافیوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، یہ عمران ریاض کے ذریعے پیغام دیا گیا ہے کہ جو بھی صحافی سچ بولے گا پاکستان میں، اس کا یہ حشر کریں گے۔ وہ آپ دیکھ لیں، آپ سب نے دیکھ لیا جو حشر کیا جا رہا ہے وہاں پہ، عرش شریف کا دیکھ لیں آپ کہ کیس جو ہے وہ کہاں چلا گیا۔ عمران ریاض کے گھر کے باہر جس ایریے میں بھی وہ رہتا ہے بڑا سخت پہرا لگا دیا گیا ہے، اور وہاں سے ہر بندہ جو آ جا رہا ہے اس کی تلاشی ہوتی ہے، پوچھ گچھ کی جاتی ہے کہ آپ کدھر جا رہے ہو، چاہے وہ وہاں کا رہائشی بھی ہے۔ ایسی ویڈیو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں جو یہ میسج دے رہی ہے کہ ابھی بھی یہ جیل میں ہی ہے اور ہمارے کنٹرول میں ہے، اس کو چھوڑا کیوں پتہ نہیں، اب اگلے دنوں میں اس کی صحت کا کیا بنے گا، کیا حال ہوگا، کس طرح یہ باقی کی زندگی گزارے گا، ذہنی طور پہ کس طرح اپنے بچوں کا خیال رکھے گا، کس طرح بچوں کو بتائے گا اپنے، ایک باپ پہ بچوں کو اس طرح کے واقعات بتانا بھی کوئی اتنا آسان کام نہیں۔ آج عمران ریاض وہاں اپنے بچوں میں تو موجود ہے، مگر پتہ نہیں بیچارے کے ساتھ کون کون سا ظلم ہوا، کیا کیا زیادتی ہوئی، کس طرح اس کی ویڈیو بنا کے رکھ لی گئی، کس طرح اس کے ساتھ ہر ویڈیو بناتے ہیں۔ اگر یہ عمران خان کے واش روم جانے کی ویڈیو بنا سکتے ہیں تو سب کچھ کر سکتے۔ اتنے گرے ہوئے لوگ ہیں، گر چکے ہیں یہ لوگ، اور یہ بتاتے ہیں کہ ہم انصاف کے لمبردار ہیں، ہم عدل کے لمبردار ہیں۔ مجھے تو ان ملکوں پہ بھی افسوس ہوتا ہے جو ملک ان کو اپنے ملک میں آنے دیتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ یہاں آ کے کوئی اپنے سیمینار کرو یا کوئی لیکچر دو۔ کس چیز کے لیکچر؟ ان سے آپ نے کون سے لیکچر لینے جو آج تک انسانیت نہیں سیکھ سکے، جن کو یہ نہیں پتا کہ انسان میں اور ان جانور میں فرق کیا ہے۔ میں تو یقین کرے کبھی کسی جانور کی سوشل میڈیا پہ ویڈیو دیکھ لوں، لوگ تو مذاق کر رہے ہوتے ہیں، لوگ تو اس کا مذاق اڑا رہے تھے، میں وہ بھی نہیں دیکھ سکتا۔ میں کہتا کیوں ظلم ہو رہا ہے اس جانور، کسی کے اوپر اوور لوڈ جانور پہ ہو، مجھے پھر دکھ ہوتا ہے کہ یار دیکھو یہ کتنا ظلم کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے۔ کسی غریب کی ویڈیو میں دیکھوں جس پہ ظلم، یا کسی ریڈی والے کے ساتھ یا ٹک ٹاک بنانے والے میں دیکھتا ہوں تو مجھے شرم آتی ہے کہ یہ غریب کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، اس کا فروٹ اٹھا کے بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، وہ بیچارہ روٹی روزی کے سلسلے میں یہاں پہ آیا۔ انسانیت نام کی کوئی چیز ہی نہیں۔ عوام میں بھی ایسے لوگ ہیں، جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ
वो नस्लें ख़त्म नहीं हुई। नेक लोगों की नस्ल भी चल रही है, बद लोगों की नस्ल भी चल रही है। तमाम आप सबके सामने है। होता ये है कि अगर आपने इंसानियत सीख ली, तो मेरा ख़्याल है कि आप एक अच्छे इंसान बन सकते हैं। जब आप आज भी हैवानों की दुनिया में रहते हैं, अगर पुराना दौर देख लें, तो उस वक़्त में क्या हालात होते थे, वही आज हमारे पाकिस्तान में चल रहे हैं। ना जी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहिए हमारे साथ। आज शाम के प्रोग्राम में अल्ताफ हुसैन साहब का एक बयान आपको सुनाएँगे। आज मुबारक के साथ प्रोग्राम में कुछ लोग हमें ये कहते हैं कि हमें वीडियो नहीं मिल रही। वो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को चेक करें, सब्सक्राइब करें ताकि आपको वीडियो मिले। एक साहब ने आज कमेंट्स में लिखा था सुबह का प्रोग्राम मैंने जो किया आज मुबारक के साथ, आज पाकिस्तान के साथ के आप झूठ बोलते हैं। सर आप अगर पाकिस्तान में लानतुल्लाह अल काज़िब भी आप बताइए कि ये जो कुछ मैंने आपको बताया है इसमें क्या झूठ है? क्या वहाँ पे अदल हो रहा है? वहाँ पे इंसाफ हो रहा है? वहाँ पे कितना जुल्म हो रहा है पाकिस्तान में? अगर इतने आप मुहिब्बे वतन इतने अच्छे लोग हैं, तो 40-40 हज़ार पासपोर्ट डेली के क्यों माँग रहे हैं? क्यों मुल्क छोड़ के लोग जा रहे हैं? ये सारे पागल हैं? बात करनी बड़ी आसान होती है। अल्लाह हाफ़िज़।